बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं कैपिटल व्यू और मैं हूं आपके साथ नाज़िया खान। नाज़रीन, मुज़ाकरात का माहौल बनाने के लिए, उसकी राह हमवार करने के लिए और सियासी तनाव में कमी लाने के लिए, दर्जा हरारत में कमी लाने के लिए आज पहला नेशनल डायलॉग कमेटी का इजलास हमने देखा, जिसमें मुख्तलिफ सियासी जमातों के रहनुमाओं, सहाफ़ियों, दानिश्वरों और वकला ने एक बड़ी तादाद में शिरकत की। अगर कुछ डिटेल आपके सामने रखूँ तो उसमें साबिक़ वज़ीर आज़म शाहिद खाकान अब्बासी साहब शरीक थे, जमात इस्लामी के लियाकत बलोच, शेर अफजल मरवत, फवाद चौधरी साहब, बैरिस्टर सैफ, इमरान इस्माइल और शहजाद वसीम भी शरीक हुए। इस मौके पर सहाफ़ियों ने और रहनुमाओं ने और दीगर जो दानिश्वर हैं उन्होंने खुलकर इजहार ख्याल किया है और इजलास में मुल्क में यकजहती के फ़रोग़ और सियासी तनाव में कमी के लिए इत्तेफाक पाया गया है और इस बात पर भी इत्तेफाक हुआ है कि अगली नशस्त इस हवाले से मुल्तान में होगी। और ये बात भी जो है वो तजवीज़ पेश की गई है कि किस तरह से हुकूमत और अपोजिशन जो है वो अपने अपने रिप्रेजेंटेटिव पर मुश्तमिल कमेटीज़ बनाएं और मुज़ाकराती अमल को आगे लेके जाया जाए। और नेशनल डायलॉग का जो कमेटी का जो किरदार है हुकूमत और अपोजिशन के दरमियान जो एक डायलॉग की फ़ज़ा को फ़राहम करने के लिए उन काविशों को भी खराज तहसीन पेश किया गया है। कुछ एक मुश्तरका एलामिया जिस हवाले से सामने आया है फवाद चौधरी साहब ने जो पेश किया, उसमें मुख्तलिफ तजावीज़ जो हैं वो पेश की गई हैं। जब हम बात करते हैं डायलॉग के हवाले से, मिल बैठने के हवाले से, तो ये बात ज़हन नशीन रहे कि वज़ीर आज़म ने एक दफ़ा नहीं बल्कि मुतअद्दिद बार अपोजिशन को खुले दिल के साथ मुज़ाकरात की दावत दी और बारहा कहा कि हुकूमत मुज़ाकरात के लिए तैयार है, आप आइए मुज़ाकरात की मेज़ पर बैठें, तमाम मसाइल का हल जो है वो बातचीत के ज़रिए ही मुमकिन है। लेकिन जो उसके रद्दअमल सामने आया, जो जवाब सामने आया ख़ास तौर पर PTI की जानिब से, वो भी किसी से ढका छुपा नहीं है। अभी हाल ही में ज़्यादा दूर नहीं जाते, 23 दिसंबर 2025 को वफाकी काबीना का जो इजलास हुआ उसमें वज़ीर आज़म ने जो उनकी डायलॉग की पेशकश है उसको दोबारा दोहराया, जिसके बाद हमने देखा कि फवाद चौधरी हों, इमरान इस्माइल हों या मौलवी महमूद हों, उनकी जानिब से इसका खैर मकदम किया गया और आज एक एफर्ट जो है वो मिल बैठने की सामने आई है। जो भी सारा माहौल है इस वक्त सियासी तनाव का, उसके तनाजुर में अगर हम देखें तो ये एक अच्छी एफर्ट है, उसको सराहा जा रहा है। मज़ीद इसी पर हम बात करते हैं। प्रोग्राम में मेरा पर्टिनेंट पैनल मुझे ज्वाइन कर चुका है, हम डिस्कशन को आगे लेकर चलेंगे। मेरे साथ मौजूद हैं रशीद साफ़ी साहब, बहुत शुक्रिया रशीद साफ़ी साहब। उनके साथ मौजूद हैं शनीला अम्मार साहिबा, आपका बहुत शुक्रिया। डॉक्टर फ़ारूक आदिल साहब, सर आपका बहुत शुक्रिया। आगा इकरार हारून साहब, सर आपका बहुत शुक्रिया, खुशामदीद कहूँगी आप सबको। साफ़ी साहब, सबसे पहले आप ही से बात का आगाज़ करेंगे। सियासी तनाव और सियासी दर्जा हरारत में कमी के लिए आज का जो डायलॉग है और जो ख़ास तौर पे जब हम मुफाहमत की बात करते हैं तो उसकी किस कदर अहमियत है? शुक्रिया नाज़िया। देखिए, आज के डायलॉग से मैं थोड़ा सा पीछे जाऊंगा और जो मेरी नज़र में अहम जो बात है वो हुकूमत की तरफ से मुफाहमत का बढ़ा हुआ हाथ है। ये हुकूमत जब से इक़्तिदार में आई है, ख़ुसूसन शहबाज शरीफ साहब जो है जो इस हुकूमत को लीड कर रहे हैं, पहले दिन से उनका हाथ मुफाहमत के लिए बढ़ा हुआ है और स्पेशली जो PTI की जानिब से बहुत ज़्यादा इश्तियाल फैलाया जाता है या उनकी जो सियासी सरकशी है उसमें दिन ब दिन जो इजाफ़ा होता जा रहा है, इसके तनाजुर में वज़ीर आज़म साहब मुतअद्दिद मरतबा मुफाहमत की पेशकश कर चुके हैं। असम्बली फ्लोर हो, काबीना के इजलास हो, सियासी बैठकें हो, अवामी जलसे हो, हर जगह पे हम ये बात कह सकते हैं कि वज़ीर आज़म साहब और उनकी टीम पूरी शऊरी तौर पर मुफाहमत की सियासत के कायल हैं। लेकिन दूसरी जानिब से जवाब क्या आता है वो आज भी आप मुलाहिज़ा फरमाएँ कि सुहेल अफरीदी साहब ने, जो कल हम आपके शो में डिस्कस कर रहे थे कि DG ISPR ने जो मुल्क की सलामती के बारे में जिन खदशात का इजहार किया था, पूरी तफसील से उन्होंने जो तफसीलात कौम के सामने रखी थी, उस पे PTI का क्या रद्द-ए-अमल आया है, एक सूबे का चीफ एग्जीक्यूटिव किस लबो लहजे में उन पे तनकीद कर रहे हैं, उनके तर्जुमान किस तरह फ़ौज के तर्जुमान पे टूट पड़े हैं। तो ऐसी सूरत में आपकी बात इस हद तक तो दुरुस्त है कि मकाल में मुज़ाकरात और मुफाहमत, सियासी मुफाहमत की तो अशद ज़रूरत है, लेकिन हमने ये देखना है कि इस मुफाहमत जिसकी शिद्दत हम महसूस कर रहे हैं, जिसकी ज़रूरत हम महसूस कर रहे हैं, सियासी जमातों में वो कौन से अनासर है जो मुफाहमत नहीं चाहते। तो इसका इस सवाल का जवाब बहुत सादा है और आपके देखने वालों को पता है कि मुफाहमत कहाँ से नहीं हो रही, कहाँ से जो है सुलहजुई नहीं की जा रही है, कहाँ से इश्तियाल को फैलाया जा रहा है। अब कल ही की बात है
کہ ایک دفعہ پھر اسلامی ٹچ دینے کے لیے اور سورہ یاسین کی ختم کے نام پہ جو ایک اکٹھ کرنے کی کوشش کی گئی تھی، اور کس طریقے سے ہم نے تو کبھی بھی قرآن خوانی میں یہ نہیں دیکھا ہے کہ لوگ قرآن خوانی سے زیادہ توجہ جو ہے اپنے سوشل میڈیا کی پوسٹوں پہ دے اور اپنے ویڈیو بنانے پہ دے، اور حکومت کے تنقیدی جملوں پہ اور تنقیدی پوسٹوں پہ لوگ وہ ساری چیزیں کرے۔ قرآن خوانی تو گھر میں بھی ہو سکتی ہے، مسجد میں بھی ہو سکتی ہے، اور ہر جگہ پہ اس کا ثواب جن کو بخشا جاتا ہے، اللہ تعالیٰ قبول فرمانے والی ذات ہے، وہ تو ہو جاتا ہے۔ میرے کہنے کا مطلب یہ ہے کہ آپ نے جو سوال اٹھایا ہے، یقینی طور پر پاکستان میں سیاسی مفاہمت اور سیاسی درجہ حرارت کم کرنے کی ضرورت ہے، لیکن ہم پہلی دفعہ دیکھ رہے ہیں کہ ایک حکومت جو اقتدار میں ہے ان کی طرف سے مفاہمت کا ہاتھ بڑھا ہوا ہے، لیکن دوسری جانب جو بڑی اپوزیشن کی جماعت ہے یا جن کی جو ایک بڑی موجودگی ہے، ایک صوبائی حکومت ان کے ہاتھ میں ہے، قومی اسمبلی میں وہ لوگ موجود ہے، سینٹ میں موجود ہے، چاروں صوبوں سے ان کے نمائندگان موجود ہے، جو اپوزیشن اپنے آپ کو کہلاتی ہے وہ مفاہمت کے رستے پہ چلنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ یہ جو مفاہمتی عمل ہے یہ تبھی بعمل ہوگا جس طرح با اختیار اس ملک کے چیف ایگزیکٹیو شہباز شریف صاحب نے آفر کی ہے، کابینہ کے اجلاس میں کی ہے، فلور آف دا ہاؤس پہ کی ہے۔ دوسری جانب سے جب اڈیالہ میں قیدی کی جانب سے مفاہمت کا ہاتھ نہیں بڑھایا جائے گا تو یہ محمود خان اچکزئی کی بس کی بات نہیں ہے، یہ شاہد اقان عباسی کی بس کی بات نہیں ہے، یہ فواد چودھری کی بس کی بات نہیں ہے۔ یہ تمام ایکسرسائزز مکالمہ چلنا چاہیے، اپنی جگہ پہ مثبت وہ ہے، کام ہے، اس کی ہم کوئی مذمت نہیں کرتے، نہ اس کو ختم ہوتا ہوا ہم دیکھنا چاہتے ہیں، لیکن جس طرح میں نے کہا کہ شہباز شریف صاحب نے آفر کی ہے، جب دوسری طرف سے جو ان کا ٹاپ لیڈرشپ ہے، اسپیشلی قیدی جو ہے، ان کی طرف سے اگر مفاہمت کی بات نہیں کی جائے گی اور مفاہمت کا رستہ نہیں اختیار کیا جائے گا، یہ تمام کوششیں جو ہے صحیح لا حاصل ہے۔ بالکل ٹھیک، سود مند ثابت نہیں ہو سکیں گی۔ شنیلا، کیا جس طرح صافی صاحب نے بھی فرمایا، کیا مزاحمت اور مفاہمت کیا دونوں کو اکٹھا لے کے چلا جا سکتا ہے؟ پی ٹی آئی کی اگر پرٹیکولرلی ہم بات کریں تو جس طرح سے وہ ہمارے ریاستی اداروں خاص طور پر پاک فوج کے حوالے سے جو الزامات یا جس طرح کی زبان استعمال کرتی رہی ہے اور بارہا یہ کہتی رہی ہے الزامات بھی انہیں پر لگانے ہیں لیکن مذاکرات بھی انہیں سے کرنے ہیں۔ ڈی جی آئی ایس پی آر نے کل بڑے شگاف الفاظ میں کہا کہ ہم کسی سے مذاکرات نہیں کرتے، مذاکرات کرنا سیاسی جماعتوں کا کام ہے، تو بہرحال ان کو سیاسی جماعتوں سے ہی مذاکرات کرنے ہوں گے، یہ بات تو طے ہے، لیکن مزاحمت ساتھ پھر کیسے چلے گی اگر مفاہمت کرنی ہے تو؟ بات یہ ہے نازیہ، شکریہ، کہ وہ جو ہے نا صرف بلیک میل کرنا چاہتے ہیں، اور یہ ایک سیاسی پارٹی تو ہے نہیں، کیونکہ اس میں کوئی سیاسی میچورٹی ان میں نہیں ہے، کبھی بھی یہ آپ کو دوسری سیاسی پارٹیوں کے ساتھ مل بیٹھ کے کبھی معاملات حل کرتے ہوئے نظر آتے نہیں ہیں۔ یہ تو وہی ہوتے نا جتھے ملی توا پرات اتھے گزاری رات، کے جو پارٹی ان کو نظر آتی ہے پولیٹیکل پارٹی کے، اس کے کندھے کے اوپر سوار ہو کے یہ کوئی ملک کے اندر انتشار کر سکیں گے تو یہ اس کے ساتھ ملنے کے لیے تیار ہو جاتی ہے، لیکن کبھی بھی ملک کے قومی وسیع تر مفاد کے اندر ہم نے ان کو ملتے ہوئے کسی کے ساتھ بیٹھ کے بات کرتے ہوئے نہیں دیکھا۔ مذاکرات کوئی گالی تو نہیں ہے، ایگزیکٹلی سیاستدان تو جو ہوتا ہے وہ ہمیشہ مذاکرات کے ذریعے بات چیت حل کرتا ہے۔ سیاستدان نے کب بندوق اٹھائی ہوتی ہے کہ بندوق اٹھائے گا یا وہ توڑ پھوڑ کرے گا یا وہ جا کے حملے کرے گا، خودکش حملے کرے گا اور اس کے بعد وہ اپنی بات منوائے گا؟ نہیں، سیاستدان جو ہمیشہ ہوتا ہے وہ ٹیبل کے اوپر بیٹھتا ہے، دوسرے لوگوں کے ساتھ مذاکرات، دوسری پارٹیوں کے ساتھ مذاکرات کرتے ہیں، کچھ لو اور دو کی بنیاد کے اوپر معاملات جو وہ حل ہو جاتے ہیں۔ وزیر اعظم شہباز شریف جب بانی پی ٹی آئی وزیر اعظم تھے اس وقت بھی اپوزیشن لیڈر تھے، اور انہوں نے اس وقت بھی ان کو کہا کہ آئیں ہم بیٹھ کے مساق معیشت کرتے ہیں، کیونکہ سیاستدان ہمیشہ ایک ویژن کے ساتھ چلتا ہے اور وسیع تر مفاد دیکھ رہا ہوتا ہے، کیونکہ اس نے ظاہر قوم کا مفاد دیکھنا ہوتا ہے۔ اپنے ذاتی مفاد کے ساتھ تو کوئی سیاستدان یا لیڈر کہلا ہی نہیں سکتا کہ جو صرف اپنا ذاتی مفاد دیکھ رہا ہو، وہ لیڈر یا وہ نہیں ہوتے، وہ تو ایک سیلیبریٹی ہے جو صرف تھوڑی سی شہرت کے لیے آ جائے گا کہ مجھے شہرت مل جائے گی اور میں اس سے فائدہ جتنا بھرپور فائدہ اٹھا سکتے اٹھاؤں۔ جو لیڈر ہوتا ہے وہ ایک ویژن کے ساتھ آتا ہے کیونکہ اس نے نسلوں کے لیے کام کرنا ہوتا ہے۔ اس وقت بھی اگر وہ یہ کہہ دیتے کہ جی آپ نے ہمارا مینڈیٹ چوری کیا ہے، پہلے ہمیں ہمارا مینڈیٹ دے دیں پھر اس کے بعد ہم آپ کے ساتھ بیٹھ کے مذاکرات کرتے ہیں، انہوں نے ایسا نہیں کہا، انہوں نے کہا ہم بیٹھتے ہیں مذاکرات کرتے ہیں۔ حالانکہ اپوزیشن کبھی مذاکرات کی آفر نہیں کرتی، مذاکرات کی آفر ہمیشہ حکومت کی طرف سے آتی ہے۔
फिर उस वक्त भी अपने तकब्बुर में, अपने अना के अंदर उसको रिजेक्ट किया गया। आज तक कभी वजीर आजम होते हुए अपोजिशन लीडर से हाथ मिलाया नहीं। पता नहीं वो एक ऐसे गुरूर में मुब्तला हैं कि जैसे वो डायरेक्ट आसमान से लैंड किए हुए कोई फरिश्ते हैं और बाकी अल्लाह ताला ने जो है वो जमीन से कीड़े मकोड़े जो वो पैदा कर दी। इस किस्म की सोच वो लेके सियासत के अंदर आए हुए हैं। अब फिर वही मामला है, अगर आप एहतजाज करें, आप जलसे करें, जुलूस करें, जमहूरियत का हुस्न है। और हर जगह पे जमहूरियत में ये होता है कि अपोजिशन जो होती है वो हुकूमत की पॉलिसियों से इख्तलाफ करती है, उसकी वजह से जलसे होते हैं, जुलूस होते हैं। लेकिन ये जलसे जुलूस नहीं करते, ये इंतशार की तरफ जाते हैं, फसाद की तरफ जाते हैं। 9 मई हमारे सामने है, 26 नवंबर हमारे सामने। हमेशा एक एजेंडे के ऊपर आते हैं कि हम चढ़ाई करने के लिए आते हैं। आप कौन से कले फतह करने के लिए आ रहे हो, कौन से मुल्क के ऊपर कब्जे करने के लिए आ रहे हैं? आप आए, अपने मसले लेके बैठे। फिर जिनके खिलाफ दशनाम तराजी होती है, जिनके ऊपर इल्जामात होते हैं, फिर कहते हैं हमने बैठ के मुज़ाकरात बात भी उन्हीं के साथ करने हैं। क्यों आपने करने हैं? और ये दशनाम तराजी क्यों होती है? ये ब्लैकमेलिंग के लिए होती है। उनको लगता है कि हम प्रेशर डालेंगे, जितना ब्लैकमेल करेंगे शायद वो ब्लैकमेल हो के हमारी प्रेशर से घबरा के हमारे साथ मुज़ाकरात करने के लिए आ जाएंगे। लेकिन उनको कहीं से स्पेस नहीं मिल रही कि वो ये कह रहे हैं कि हमारा सियासत से ताल्लुक नहीं, आप जाएं सियासी जमातों के साथ जाके बात करें। तो चाहिए तो यही कि जाएं, बैठे सियासी जमातों के साथ डायलॉग करें, मुल्क के कौमी मुफाद के आगे आपको जो मसले हैं उनका आप बताएं, और जो जहां पे हुकूमत कुछ गलत कर रही है, आपको उनकी पॉलिसी से इख्तलाफ है, आप बैठे कौम के वसी तर मफाद में। ये नहीं हो सकता कि आप कहें कि जी बस जो हमने डिमांड दे दी है उसको पूरा करें, पहले उसको पूरा करें फिर हम मुज़ाकरात की तरफ आएंगे। ये पिछले दिनों में अचक ज़ई साहब की भी यही बात सुन रही थी। इस तरह नहीं होता, इस तरह नहीं हो सकता। आपको मुज़ाकरात पे आना पड़ेगा, सियासी मेचोरिटी दिखानी पड़ेगी। अगर आप तशद्दुद की तरफ, इंतशार की तरफ, फसाद की तरफ जाएंगे तो फिर जो आप जेल में बैठे हुए आपका आखिरी स्टॉप फिर अडियाला जेल। एग्जैक्टली, और मशरूत डायलॉग तो नहीं हो सकते, पहले भी इस पे बात हो चुकी। डॉक्टर साहब, बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ ये है, अभी जो नुक्ता उठाया है शनीला ने, देखिए ब्लैकमेलिंग भी पीटीआई की कामयाब नहीं हुई, एहतजाजी सियासत भी कामयाब नहीं हुई, पैजाम हड़ताल की उन्होंने कॉल दी, बुरी तरह फ्लॉप हुई। अवाम उनका साथ देने के लिए तैयार नहीं है, और वो अवाम की जो नब्ज़ है उसको भी वो अच्छी तरह समझ चुके हैं कि अवाम जो है वो अब इससे बेजार आ चुके हैं। तो सवाल ये है कि क्या ज़ाती मुफाद से बालातर होकर और कौम के वसीतर मुफाद में, जिसकी बात पीटीआई भी करती है, जिसकी वो दावेदार भी है, क्या वो डायलॉग को फ्रूटफुल बनाने के लिए अपना वाकई में कलीदी किरदार और अपना पॉजिटिव रवैया अपनाएंगे, क्या अपना किबला दुरुस्त करेंगे? क्या पीटीआई की आप बात कर रहे हैं? जी बिल्कुल। देखिए, मैं रात की गुफ्तगू आपसे शेयर करता हूँ बैरिस्टर अली ज़फ़र साहब की, जो सेनेट में पार्लिमानी लीडर हैं पीटीआई के। उन्होंने ये कहा कि मुज़ाकरात की बातें लोग कर रहे हैं, करते रहें जिनको करनी है। पार्टी के अंदर डिस्कशन ये है कि हम पावर पोजीशन से दबाव डालकर अपने मकासद हासिल करेंगे। पावर पोजीशन से यानी दबाव डालकर और हुकूमत को घेरे में लेकर मकासद हासिल कर रहे हैं। क्या मकासद हैं? ये मकासद सब लोग बता रहे हैं, वो ये कि आप फलां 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 को रिहा कर दें जी, और जो इलेक्शन है उनको कलअदम करार दे दें, और उसके बाद बात होगी। तो आपने लोगों को रिहा कर देना है मुज़ाकरात से पहले, आपने इलेक्शन कलअदम करार दे देने हैं, तो उसके बाद क्या मुज़ाकरात की कोई ज़रूरत है? नंबर 1। नंबर 2, जब मुज़ाकरात की बात चली पीटीआई की, ख़ास तौर पर ये जो तहरीक तहफ़्फ़ुज़ पाकिस्तान वाले हैं, अचक ज़ई साहब और अलामा साहब, तो जब उनकी तरफ से ये बात आई और उन्होंने ये कहा कि हम गैर मशरूत बात कर रहे हैं, तो उसके बाद मोहतरमा अलीमा ख़ान ने ये बात कही कि वो जो मुज़ाकरात की बात कर रहे हैं वो हम में से नहीं है। और अभी कल भी शायद इसी किस्म का उन्होंने एक बयान दिया है, क्योंकि ऐसी कोई मुज़ाकरात का मामला नहीं है। एक तो ये, अब ये बिल्कुल ताज़ा बातें हैं। अब जो हिस्ट्री अभी दोस्तों ने बता भी दी, ये बताइए कि जब अपोजिशन में थे मियाँ नवाज शरीफ और मियाँ शहबाज शरीफ और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, तो उस वक्त मिसाक मईशत की दावत अपोजिशन की तरफ से दी गई। कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ की हैसियत से शहबाज शरीफ साहब ने ये दावत दी। लेकिन अभी कुछ अर्सा पहले, मैं अभी जो आपने कोट किया काबीना वाली बात नहीं कर रहा हूँ, उससे कुछ देर पहले कौमी असम्बली में उन्होंने मुज़ाकरात की दावत दी और कहा कि आइए मिसाके पाकिस्तान करते हैं। तो वो आप कह रहे हैं ना कि अपने मफादात से बुलंद होकर
मुज़ाकरात के लिए आएंगे तो मिसाक पाकिस्तान से बुलंद कोई चीज़ हो सकती है? दुरुस्त। उस पर लोग आए नहीं आए। अच्छा, अब आप ज़रा ये देखिए कि फिर वही बात कि अपने सियासी मफादात से बुलंद होकर पाकिस्तान के लिए आना, क्या वो लोग जो पाकिस्तान की इक्तिसादी सूरत हाल को बेहतर बनाने की कोशिशों में रख ना डालें और IMF को खतूत लिखें कि पाकिस्तान को आपने कोई मुआहिदा नहीं करना, पाकिस्तान को बेल आउट करने के लिए कोई प्रोग्राम नहीं देना, वो क्या अपने सियासी मफादात से बुलंद हो सकते हैं? अच्छा, क्या वो लोग अपने सियासी मफादात से बुलंद हो सकते हैं जो दहशत गर्दों की सपोर्ट करते हैं, जिन्होंने दहशत गर्द पाकिस्तान के साबिक कबायली इलाकों में लाके बिठाए जो आज दहशत गर्दी कर रहे हैं, और उन्हें यानी क्यों दहशत गर्दी कर रहे हैं उसका भी एक अलग एजेंडा है जिसकी सपोर्ट में PTI खड़ी है। तो इन सब मकासद के साथ मैं फिर ये अर्ज करूंगा कि PTI का मसला ये नहीं है कि मुज़ाकरात करके एक जो कैफियत है तातुल की उससे निकलना, वो तातुल को और बहरान पैदा करके उसे गहरा करने पे यकीन रखती है। यही उसकी हिकमत अमली है, यही उसके मकासद हैं। देखिए, मैं फिर अर्ज करता हूँ कि जब आप पाकिस्तान को डिफॉल्ट के दहाने पे ले जाएं, जब और खुदा न खास्ता ऐसा हो जाए तो आपको श्रीलंका का मंजर याद है जी जी। और इन लोगों की तरफ से कितनी खुशी से ये कहा जाता था कि आप पाकिस्तान को श्रीलंका बनने से कोई नहीं रोक सकता। नंबर 1। नंबर 2, इन्हीं की तरफ से एक तरफ ये श्रीलंका की कैफियत पैदा की जा रही थी, दूसरी तरफ दहशतगर्द यहाँ लाए जा रहे थे। तो ये तो एक खास एजेंडे पर खास मकासद के लिए काम कर रहे हैं और इसका मतलब मसले का हल नहीं है। और इनकी तरफ से जो मुज़ाकरात की बात करते हैं, आप मुझे बताइए कि महमूद खान अचकज़ई हो या नासिर साहब अलामा नासिर हो, उनकी कितनी अहमियत है बानी PTI की नज़र में? क्या कभी जब इन्होंने ये कहा कि हम गैर बार अचकज़ई साहब का नाम ले रहे हैं तो एहतियात कर रहे हैं। इधर जो है ना प्रश्न आप ये बताएं कि उनकी तरफ से जब इस किस्म के गैर मशरूत मुज़ाकरात की बातें हुई तो क्या, मैं नहीं बात करता बानी PTI की, क्या अलीमा खान ने उसको वेलकम किया? क्या पार्टी की किसी कोर कमेटी ने उसे वेलकम किया? बैरिस्टर गौहर की हम बात नहीं करते, बैरिस्टर गौहर जो बात करते हैं उसकी तो अगले महीने तक तरदीद हो जाती है कि ये, और साफ नजर आता है कि इररेलेवेंट है। और ये अभी जो कुछ ये मुज़ाकराती कमेटी है, मुज़ाकरात के लिए जो भी कोशिश करे और हालात को नॉर्मल करने के लिए जो भी अपना हिस्सा डाले, मुबारक है। लेकिन बात यह है कि क्या इस मामले में ये जो तहफ़्फ़ुज़ आइन वाले लोग हैं, क्या वो इस इजलास में शरीक हुए? क्या PTI ने संजीदगी से इस मुज़ाकरात में शिरकत की? तो ऐसा कुछ भी नहीं है। और ये लोग क्यों वजन डालना, देखिए ना, सदर हो, अच्छा बिलावल भुट्टो जरदारी मुज़ाकरात की बात कर चुके हैं मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की बरसी के मौके पर, तो हुकूमत तो मुसलसल ये बात कर रही है। हाँ। ये इन्होंने सारा मरबा सदर वजीर आज़म नवाज शरीफ पे डाल दिया। आप जो लोग मुज़ाकरात पर आमादा नहीं है, हाँ, उनसे जाके बात करें कि भाई तुम कब मुज़ाकरात पे आमादा होंगे और क्या मुज़ाकरात चाहते भी हो कि नहीं चाहते हो। तो ये दरअसल ये तो घोड़े के गाड़ी के आगे घोड़ा बांधने वाली बात है। तो मैं इसको नॉन स्टार्टर समझता हूँ। ठीक है। आगा साहब, फिर सारी सिचुएशन से जो बात मुझे समझ में आई है वो ये है कि PTI अपनी किसी यूनाइटेड फॉर्म में हमें नज़र नहीं आ रही है। बहुत ज़्यादा उसमें धड़ेबंदी है, हर जगह पर जो है वो हमें मोर्चाजन नज़र आते हैं, दुश्मन तराजी, यानी कि उनको बाहर से किसी दुश्मन की, किसी मुखालिफ की ज़रूरत नहीं महसूस होती। जिस तरह अभी डॉक्टर साहब ने फरमाया कि एक तरफ मुज़ाकरात की बात कही जाती है, कहा जाता है ये बंदे नॉमिनेटेड है, ये मुज़ाकरात करेंगे। अलीमा खान साहबा आती हैं, वो कहती है कौन से मुज़ाकरात, हमने तो मुज़ाकरात नहीं करने। खैबर पख्तूनख्वा का तर्ज अमल ये है कि वो एहतजाज की बात करते हैं, वो सड़कों पर आने की बात करते हैं। तो पहले तो इनको खुद ये देखना होगा कि वो चाहते क्या हैं। बहुत शुक्रिया नाज़ी, मेरी थोड़ी सी राय इससे आपसे मुख्तलिफ होगी। ये भी मेरा ज़ाती ख्याल है कि ये हमारा मिसकॉन्सेप्ट है कि उनके अंदर धड़ेबाजी है, और ये मेरा ख्याल है कि इट इज़ बाय डिज़ाइन। मैं बहुत सारे ऐसे सिस्टम्स को जानता हूँ जिसमें एक भाई को कहा जाता है तुमने बातचीत करनी है, दूसरे को कहा जाता है कि नहीं बाहर ही खड़े होकर तुमने गालियाँ निकाल दी हैं, अच्छा, ये कर देगी भाई हो। गुड कॉप बैड कॉप। दिस इज ऑल डिज़ाइन। पहली बात,
दूसरी बात यह है कि किसी की हैसियत, किसी भी कल्ट में किसी की कोई हैसियत नहीं होती है। कल्ट में कल्ट लीडर होता है या उसकी एक्सटेंडेड फैमिली होती है, जिससे आपने अलीमा खान साहिबा की बात की। कल्ट ने तारीख गवाह है कभी मुज़ाकरात नहीं किए। मेरी एक स्टेटेड पोजीशन है, पिछले कई सालों से मेरे दोस्त बैठे हुए हैं, इनसे पूछ लें कि आप जिसको पीटीआई को पार्टी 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 कहते हैं, मैं उसे कल्ट समझता हूँ, और कल्ट कभी मुज़ाकरात नहीं करते हैं। अब आ जाए दूसरी तरफ, देखिए एक अच्छी हुकूमत की एक जिम्मेदारी होती है कि वो हमेशा वो चाहती है कि मुल्क के बीच में एक सिंक्रोनाइजेशन हो, इकोनॉमिक लेवल पे भी और पॉलिटिकल लेवल पे भी। इसीलिए यानी कि PMLN और किसी हद तक पीपल्स पार्टी हमेशा ऑफर करते हैं मुज़ाकरात की। लेकिन मेरी एक और राय है, देखिए बिल्कुल मुज़ाकरात होने चाहिए। मुज़ाकरात तो एक रास्ता है डायलॉग का। किससे? दिस इज माई क्वेश्चन टू एवरीबॉडी। अब कोई शक नहीं रहा है पीटीआई की जो कॉन्स्टेंट सपोर्ट है TTP के लिए, कोई शक नहीं रहा। मेरे ख्याल में DG ISPR की प्रेस ब्रीफिंग के बाद तो बिल्कुल कोई नहीं रहा। हर चीज उन्होंने विद फैक्ट्स एंड फिगर, विद ऑडियो वीडियो दिखाई है आपको। एग्जैक्टली। किससे मुज़ाकरात करेंगे? एक ऐसी कल्ट से या ऐसे ग्रोह से जो कि कॉन्स्टेंटली TTP को सपोर्ट कर रही है मॉरली, और किसी हद तक लोग ये भी इल्जाम लगाते हैं इकोनॉमिकली भी। ठीक, मेरे मुताबिक तो ऐसी कोई भी ग्रोह हो, उसको मुज़ाकरात की टेबल पर बैठाने के बजाय उसको कहीं और भेजना चाहिए। ये मेरी जाती राय है, मैं गलत भी हो सकता हूं, लेकिन मैं एज ए पाकिस्तानी एक राय रखने का मेरा ये राइट बनता है। एक और इसमें बात आप, यानी कि जो अगर फैलेसिस थी वो बिल्कुल हमारे लिए क्लियर हो जानी चाहिए कि PTI TTP और अफगानिस्तान को कौन से सपोर्ट करने से कभी पीछे नहीं हटेगी। आप सुहेल अफरीदी के रिसेंट स्टेटमेंट्स पढ़ लें और अचकजई साहब की भी कुछ अपना स्टेटमेंट्स पढ़ लें, ठीक है, ये सुन लें। इस हालात में कैसे किससे मुज़ाकरात करेंगे? एक बी टीम, TTP की एक बी टीम जो कि PTI की शक्ल में उस पूरे सूबे को कंट्रोल करके बैठी है, और वो कहती है कि हमने फेडरेशन को इजाजत नहीं देनी है टेररिस्ट के खिलाफ एक्शन करने में, चाहे वो बाजोर हो, चाहे अपना कोई और एरिया हो, चाहे अपना ये अपना नीचे टीला वैली हो। किस से आप मुज़ाकरात की तवक्को रखते हैं? और ना ही वो आपसे मुज़ाकरात करें। दे कैन एंगेज यू टू टाइम गेन करने के लिए, जैसे अफगानिस्तान में एंगेज किया था टाइम गेन करने के लिए और रीग्रुपिंग की थी जब उसने डायलॉग की हमें ऑफर की थी पाकिस्तान से बाहर 2 जगहों पे। सेम रवैया इनका, तो फर्क क्या है दोनों में? एग्जैक्टली, बिल्कुल। नाज़ी एक चीज़ ऐड करूंगी, कल रात को एक टीवी प्रोग्राम में जो खैबर पख्तूनख्वा के हैं तर्जुमान शफी जान, उनको एंकर ने बार बार कहा कि क्या आप TTP को दहशतगर्द मानते हैं, तो उसने वो मानने से हिचकिचा रहा था। उसने बिल्कुल इकरार नहीं किया कि TTP जो है वो दहशतगर्द तंजीम है। यानी कि सारी डिस्कशन से हम ये कंक्लूड कर सकते हैं कि सबसे पहले अगर वो ये बात करते हैं मुफाहमत की या सियासी दर्जा हरारत में कमी की या सियासी तनाव को कम करने की, तो सबसे पहले उनको अपना किबला दुरुस्त करना होगा और ख़ुद ये पहले फैसला करना होगा कि आखिर वो क्या चाहते हैं। नाज़रीन, यहाँ पर लेंगे ब्रेक से जब वापस आएंगे तो एक टॉपिक आपके सामने डिस्कस करेंगे जो कि होगा जब पाकिस्तान और भारत मार्का हुआ, उसकी जो सूरत हाल बाद में बनी। साथ रहिएगा। तजावीज़ दी बस, और तुम में से बेहतर वो है जो कुरान पाक सीखे और दूसरों को सिखाए। सही बुखारी। इमाम मस्जिद साहिबान हमारे मुआशरे का एक अहम जुज़्व हैं। मुआशरे में मजहबी हम आहंगी, उखुवत और रवादारी के फरोग में हमेशा से है इनका अहम किरदार। आप उम्मत के जहनों को बेदार करने वालों में से हैं। ये जो एक बहुत सेक्रेड रिस्पॉन्सिबिलिटी है, मैं समझती हूँ खुशकिस्मत लोगों के हिस्से में ये आता है। आप लोग वो अमल को अंजाम देते हैं। रियासत आपको अपना रहनुमा मानती है, अवाम आपको अपना रहनुमा मानती है, मैं आपको अपना रहनुमा मानती हूँ। इन काबिल एहतराम अइम्माए मसाजिद की ज़रूरियात ज़िंदगी का कमा हक़्क़ो ख्याल रखने के लिए वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ की जानिब से पंजाब में पहली बार 20 अरब रुपए की सालाना लागत से एजाजिया प्रोग्राम बराए इमाम मस्जिद साहिबान का आगाज। रजिस्टर्ड इमाम मस्जिद साहिबान को माहाना 25,000 रुपए एजाजिया की फराहमी। अब तक 66,000 से जायद इमाम मस्जिद साहिबान की प्रोग्राम में रजिस्ट्रेशन मुकम्मल।
रवा माह एजाजिया की फराहमी बजरिया पे ऑर्डर। फरवरी 2026 से रकम के आसान हुसूरी के लिए वजीर आला पंजाब एजाजिया कार्ड बराए इमाम मस्जिद साहिबान का इजरा, माली खुद मुख्तारी और इज्जत व तकरीम का मुकम्मल ख्याल। हुकूमत पंजाब का ये इकदाम इमाम मस्जिद साहिबान की बेमिसाल खिदमात का एतराफ। महकमा दाखिला, हुकूमत पंजाब। दुरुस्त हर वक्त बर वक्त। नाज़रीन, प्रोग्राम के दूसरे हिस्से में हम बात करेंगे कि कैसे भारत मई में होने वाली जंग में चारों शाने चित होने के बाद जंग बंदी के लिए अमरीकी सदर के पांव पड़ा। आप सब जानते हैं कि अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप, इफ़ आई एम नॉट रॉन्ग, कोई 60 के करीब बार ये बात दोहरा चुके हैं कि पाक भारत जंग जो रुकी थी मई में, उसमें उनका किरदार रहा है। और वो ये बात भी कर चुके हैं कि भारत के निहायत खूबसूरत और फैंसी जहाज़ भी उसका नुकसान उठाना पड़ा है भारत को। गो के नरेंद्र मोदी हमेशा इससे गुरेजा रहे, इस हकीकत से नजरें चुराते रहे, कभी उन्होंने इस बात का एतराफ़ तो नहीं किया, लेकिन ये बात कही जाती है और इस पर हमारा कामिल यकीन भी है कि हकाइक जो है वो छुपते नहीं हैं, सच आखिर सामने आकर रहता है। और जो सच अब सामने आया है उसके हवाले से अगर आपको बताएं तो ये कहा जा रहा है कि अमरीकी महकमा इंसाफ में जो दस्तावेजात जमा करवाई गई हैं उनके मुताबिक 10 मई को, यानी जिस दिन पाक भारत जंग बंदी हुई थी, भारत का सिफारत खाना ट्रंप इंतजामिया के साथ राबते में था और अहम शख्सियात के साथ उसके रवाबित थे। और ये राब्ता एक लॉबिंग फर्म की मदद से किया गया था। और सबसे दिलचस्प बात इसमें यह है कि जिस लॉबिंग फर्म को भारत ने हायर किया था, जो उनके सरबराह हैं, उनकी तस्वीर भी सदर ट्रंप के साथ जो है वो सामने आई है। थोड़ा सा आगे चलते हैं। भारतीय अखबार, भारत का अपना अखबार, कोई और ये बात नहीं कर रहा, दी हिंदू क्या कहता है? वो ये कहता है कि व्हाइट हाउस से राब्तों और अमरीकी हुकाम से मुलाकातों के लिए भारत को लॉबिंग फर्म का सहारा लेना पड़ता है, उस पर इन्हिसार करना पड़ता है। यानी कि अगर देखा जाए तो ये किस कदर बात हजीमत से भरपूर है कि मोदी सरकार को सदर ट्रंप को अपनी तरफ मुतवज्जे करने के लिए एक लॉबिंग फर्म का सहारा लेना पड़ता है। ये बात यहीं नहीं रुकती, बल्कि दिलचस्प बात यहाँ पर यह है कि सदर ट्रंप तक मोदी सरकार ने अपनी सोशल मीडिया पोस्ट को पहुँचाने के लिए $18 लाख लगा दिए। जी हाँ, $18 लाख। यानी मोदी सरकार किस कदर हल्के हैं ये दुनिया अब जान चुकी है। सदर ट्रंप को भारत का दोस्त कहने वाले और सदर ट्रंप को अपना भाई कहने वाले मई में पाकिस्तान से ज़िल्लत आमेज़ शिकस्त उठाने के बाद एक तरफ तो अपनी आवाम को जवाब दे हैं और भारत को सर जो है पूरी दुनिया के सामने नीचा किया, तो दूसरी तरफ जो है सदर ट्रंप से भी नाराज़गी जो है उनकी मोल ली है। और सदर ट्रंप ने एक मौके पर यह भी कहा था कि अगर आपको याद हो कि मोदी ये जानता है कि मैं उससे नाराज़ हूँ और वो मुझे खुश करने की कोशिश करता है। तो ये अब जो बहुत से सवालात हैं ये मोदी सरकार से उठाए जा रहे हैं, उनके सियासतदान हों, दानिश्वर हों, उनका सोशल मीडिया हो, सब सवालिया नज़रों से मोदी सरकार को देख रहा है। और वो कहता है कि अब वक्त आ गया है कि मोदी सरकार अब सच बोल ही दे, क्योंकि सच जो है वो छुप नहीं रहा है। रशीद साफ़ी साहब, तमाम तर सूरत हाल आपके सामने। हमेशा भारत हकाइक को छुपाता रहा, लेकिन हर गुजरते दिन के साथ जो सच है वो अनफोल्ड हो रहा है। ये एक बहुत बड़ी हकीकत है जो सामने आई है। हिंदू अखबार जो है वो खुद उसकी तस्दीक भी करता है। देखिए, आप जो सच है उसको ज़्यादा देर तक नहीं छुपा सकते और आप किसी को एक मरतबा तो बेवकूफ़ बना सकते हैं, लेकिन हमेशा के लिए किसी को आप बेवकूफ़ नहीं बना सकती। दुनिया बहुत जदीद हो चुकी है, टेक्नोलॉजी आगे जा चुकी है। पूरी दुनिया को पता है कि मई के महीने में भारत पाकिस्तान से ज़िल्लत-ए-आमेज़ शिकस्त खा चुका है। और इसकी एक मिसाल जो है, कल भी हम जिक्र कर रहे थे, बांग्लादेश के जो एयर चीफ थे पाकिस्तान आए हैं, पाकिस्तानी एयर टेक्नोलॉजी और डिफेंस टेक्नोलॉजी ख़रीदने में उनकी दिलचस्पी है। लीबिया की मिसाल हमारे सामने है, अफ्रीकी ममालिक हो गए, अज़रबैजान हो गए, बाकी ममालिक हो गए। पाकिस्तान की टेक्नोलॉजी ने अपनी बरतरी साबित कर दी है। तो ये बात तो बिल्कुल आया है कि पाकिस्तान ये जंग ना सिर्फ जंगी महाज पे जीत चुका है, बल्कि सफारती महाज पे भी 2025 का साल और ये 26 का जो शुरुआत है, ये भारत के लिए बदतरीन साल है। उनकी रियासत की दोगलापन था
وہ بالکل دنیا کے سامنے آیا ہو چکا ہے۔ ٹرمپ جو ہے وہ خالصتاً کاروباری اور سفارتی بنیاد پر ملکوں سے تعلق استوار کر رہا ہے۔ وہ بالکل لگی لپٹی رکھ کے بغیر بھارت کی ان کمزوریوں سے پردہ اٹھا رہا ہے جو برسوں سے بھارت نے دنیا سے چھپانے کی کوشش کی تھی۔ اب جو سینیٹر لینڈسے گراہم کا جو بیان ہے کہ بھارتی سفیر ان کی منت سماجت پہ اتر آئے ہیں کہ چونکہ بھارت نے روس سے تیل کی خریداری کم کر دی ہے، لہٰذا ٹرمپ کو قائل کیا جائے کہ ان پہ 25% ٹیرف کم کیا جائے، لیکن ٹرمپ کو ہم اس دن سن رہے تھے کہ وہ یہ ٹیرف 50% تک بھی لے کر جا سکتے ہیں۔ شدید دباؤ کا شکار ہے امریکہ کے ساتھ بھارت کے تعلقات کو آپ دیکھ لیجئے۔ بھارت ایک جانب کہتا ہے کہ امریکہ ہمارا اسٹریٹجک پارٹنر ہے، لیکن دوسری طرف آپ ٹیرف دیکھیں 25% ان پہ لگ چکا ہے، ان کے ٹیکنالوجی پہ ٹیرف لگ چکے ہیں۔ شدید تناؤ کے شکار ہے ٹرمپ، شدید ناراض ہے بھارت سے۔ دوسری جانب ان کی خارجہ پالیسی کی تضاد یہ دیکھے کہ روس کو وہ اسٹریٹجک پارٹنر سمجھتا ہے، لیکن ادھر امریکہ کو کہہ رہے کہ ہم روس کے ساتھ اپنی دوستی کو کم کر رہے ہیں، ان سے کم تیل خرید رہے۔ روس اور بھارت کی جو ایک جو ریلیشن ہے اس میں تضادات ہے۔ پڑوسی ممالک پاکستان کی تو ہم بات ہی نہ کریں، سری لنکا کے ساتھ بدترین تعلقات، بنگلہ دیش کے ساتھ شدید ترین جو ایک تناؤ کی کیفیت، اس کے ساتھ مالدیپ کی مثال ہمارے سامنے ہے۔ یہ تمام خطے میں ان کی جو خارجہ پالیسی ہے وہ ناکام ہو چکی ہے۔ چین کے ساتھ بھارت کا آپ دیکھ لیجئے گا، سرحدی تنازع ہے، لداخ سے لے کر لائن اپ کنٹرول پہ جو ان کے ساتھ مختلف مسائل ہے وہ اپنی جگہ پہ، لیکن دوسری جانب پھر بھی اسی چین کے ساتھ بھارت کی مجبوری ہے کہ تجارت بھی کرنی پڑ رہی ہے، کیونکہ خام مال اور بھارتی ٹیکنالوجی کے لیے اور بھارتی صنعت اور حرفت کے لیے 80% دار و مدار ان کا چین پہ ہے۔ یہ تمام چیزیں ہیں، انسانی حقوق کی خلاف ورزی کے حوالے سے بھارت زیر دباؤ ہے۔ تو یہ بدترین سال ان کے لیے رہا، لیکن دنیا کے لیے چشم کشا سال رہا۔ اب دنیا کو بھارت کا جو ایک گندا چہرہ نظر آیا ہے، جنہوں نے اپنی جو سفارتی غلاظتیں، جنہوں نے اپنی جو انسانی حقوق کی غلاظتیں جمہوریت کے پردے میں چھپانے کی ناکام کوشش کی تھی، اب وہ غلاظتیں اتنی بڑھ چکی ہے بی جے پی کے ہندوتوا پالیسی کی وجہ سے کہ اب وہ تمام بدبو جو ہے پورے ریجن میں تو کیا پوری دنیا میں بھارتی سفارتکاری کی وہ بدبو پھیل چکی ہے۔ لہٰذا بھارتی عوام کا اب یہ ان کی ذمہ داری بنتی ہے کہ وہ مودی کے ہندوتوا پالیسی سے اگر اپنے آپ کو بچا پائیں گے تو شاید بھارت پھر اس خطے میں سر اٹھانے کے قابل ہو جائے، لیکن جب تک بی جے پی ہوگا، ہندوتوا کا سوچ ہوگا، انشاءاللہ ان کی جو یہ جو موجودہ کیفیت ہے یہ مزید بد سے بدتر ہوتی جاتی رہے گی۔ شریلا، جس طرح سے ابھی صافی صاحب نے کہا کہ 2025 جو ہے وہ بھارت کے لیے ہزیمت سے بھرپور سال رہا، خارجہ پالیسی نچلی سطح پر ہم نے دیکھی ان کی، اور پھر اس پر یہ کہ پاکستان سے شکست کے بعد جو رہی صحیح کسر تھی وہ بھی ساری نکل گئی۔ لیکن سب سے امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ مودی سرکار جو ہمیشہ یہ اپنے عوام کو یہ پرسیپشن بنا کے اپنے آپ کو کیموفلاج کرتے رہے کہ صدر ٹرمپ کے ساتھ ان کے برادرانہ تعلقات ہیں اور میرا بگ بردر ہے، میرا دوست ہے، لیکن ان کو ان تک رسائی حاصل کرنے کے لیے، ان کی توجہ حاصل کرنے کے لیے لابنگ فرم کی ضرورت پڑی، اور ایک ٹویٹ ان تک پہنچانے کے لیے کہ وہ کیا چاہتے ہیں، وہ کیا بات کرنا چاہتے ہیں، $18 لاکھ لگانے پڑے۔ بات اس میں یہ ہے نازیہ کہ جس وقت یہ انڈیا نے ایک فالس فلیگ آپریشن کے بعد جنگ چھیڑی تھی تو یہ پریزیڈنٹ ٹرمپ نے خود ہی ایک انٹرویو دیتے ہوئے میڈیا سے بات کرتے ہوئے بات کی تھی کہ میں نے ان کو کال کی اور ان کو کہا کہ آپ یہ جنگ بند کریں، اور اس وقت نے کہا نہیں میں یہ جنگ جاری رکھوں گا، اور اس کے بعد پھر خود جب پاکستان نے جواب دیا تو پھر وہ میرے پاس بھاگ آیا کہ نہیں سیز فائر کرو، اور جب سیز فائر جو تھا وہ پریزیڈنٹ ٹرمپ نے کروا دیا، اور اس کے بعد پریزیڈنٹ ٹرمپ جو تھا اس کے اوپر بات کرتا تھا، تو چونکہ ایک ہزیمت اٹھائی ہوئی تھی، ایک ذلت اٹھائی ہوئی تھی، مودی سرکار نے نریندر سے سرنڈر ہو چکے ہوئے تھے، تو وہ اپنی عوام کو انہوں نے ایک بڑا وہ خوشنما قسم کا بیچا ہوا تھا چورن کہ جی ہم جنگ جیتے ہیں، ہم نے پاکستان کو نقصان دیا، تو وہ اس ڈٹائی کی وجہ سے، اس شرمندگی کی وجہ سے وہ بات مانتے نہیں تھے۔ اس چیز نے بھی صدر ٹرمپ کو ناراض کیا، اور وہ دیکھیں آہستہ آہستہ جب سٹارٹ ہوا کہ پلین گرے ہیں، پھر کہا گیا کہ برانڈ نیو پلین گرے، تو کس کے گرے ہیں وہ سب کو پتا چل رہا تھا کہ کون سے برانڈ نیو کس نے خریدے ہوئے ہیں۔
تو وہ ان چیزوں نے, حالانکہ یہی مودی سرکار تھے جو جلسوں میں کھڑے ہو کے کہتے تھے کہ اے آئی کا مطلب آرٹیفیشل انٹیلیجنس نہیں ہے, اے آئی کا مطلب ہے امریکہ اور انڈیا, یعنی کہ وہ اپنے آپ کو اتنا کلوز ان کے ساتھ بتا رہے ہوتے تھے. اور آج آپ ہی کہ وہ ان کی اخبار بتا رہا ہے کہ ان کو لابنگ فرم ہائر کرنی پڑی ہے ان کے ساتھ تعلقات بہتر کرنے کے لیے. اب صدر ٹرمپ جو ہے وہ انٹرویوز کے اندر, جلسوں کے اندر ان کا مذاق بنا رہے ہوتے ہیں, ان پہ ٹیرف زیادہ بڑھانے کی وہ دھمکیاں دے رہے ہوتے ہیں. تو یہ وہ ایک جو الزام تھا نا ان کو کہ ہم چوتھی بڑی قوت بن چکے ہیں دفاعی اور ہم پاکستان کے اوپر حملہ کریں گے تو اس کے بعد پتہ نہیں دنیا بھر میں ہماری ڈنکے بچیں گے, وہ سارا کچھ الٹا پڑ گیا ان کو. تو الٹی ہوگی ساری تدبیریں. اب وہ جگہ جگہ پہ اپنی صفائیاں دیتے پھر رہے ہیں, پہلے ان کو اپنی پارلیمنٹ میں دینی پڑی, پھر عوام میں دینی پڑی, اور وہ جو ایک گودی میڈیا ہے اس کے ذریعے وہ کل بھی ڈی جی آئی ایس پی آر نے کچھ کلپس ان کے دکھائے, وہ پاکستان کو دھمکیاں لگا رہے ہیں. تو ٹھیک ہے جی, پہلے بھی آپ لوگوں نے کر کے دیکھ لیا, اب آپ پھر کر کے دیکھ لیجئے گا, جو پہلے حال ہوا تھا وہ آپ کا پھر اسی طرح کا ہوگا. اور ابھی یہ کل ہی میں جو ہمارے ڈیفنس منسٹر خواجہ آصف, ان کا انٹرویو دیکھ رہی تھی, وہ کہہ رہے تھے کہ پاکستان کو اتنے زیادہ ایئر کرافٹ کے آرڈر ملے ہیں کہ اگلے 6 مہینوں میں شاید انشاءاللہ اللہ نے چاہا تو ہم آئی ایم ایف کے پاس ہمیں جانا نہیں پڑے گا, ہمیں اس سے قرضے نہیں لینے پڑیں گے, خداحافظ کہہ دیں گے آئی ایم ایف کو ہم. تو یہ کامیابی ہے جو 9 مئی کے بعد ہمیں مل رہی ہے. یہ وہ ذلت ہے جو ایک مغرور اور انتہا پسند قوم کے حصے میں آئی. قوم کے حصے میں نہیں کہوں گی, اس ذہنیت کے حصے میں آئی جو ہندوتوا کی ہے, کہ آپ جب کسی پہ جنگ مسلط کرتے ہیں جھوٹ بولتے ہوئے تو آپ شکست بھی کھاتے ہیں اور اس کے بعد اب دنیا کے اندر بھی رسوا ہوتے ہیں. ہمیں تو پتا تھا, ہمیں تو سب کچھ معلوم تھا کہ کیا ہو رہا تھا, لیکن آج ان کا میڈیا ان کو سارا سچ کھول کھول کے بتا رہا ہے جو ہمیں سچ پتا تھا. وہ سچ آج ان کے گھر گھر میں پہنچ گیا ہے کہ جی یہ ہے آپ کی مودی سرکار کا کارنامہ. ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب, کیسے ڈیفینڈ کرے گا مودی کو اس کا اپنا گودی میڈیا؟ اب تو حقائق جو ہے وہ کھل کھل کر سامنے آ رہے ہیں, دنیا ساری اسی ریسرچ پر لگی ہوئی ہے اور ہر دفعہ جو حقائق سامنے آتے ہیں وہ بتا دیتے ہیں کہ مودی سرکار کو کتنی مار پڑی اور کس طرح یہ ڈونلڈ ٹرمپ کے پاس گئے اور کہا کہ سرکار ہمیں بچا لیں, بڑی پٹائی ہو چکی ہے. لیکن اب جو یہ سارا معاملہ آپ کے سامنے آئے, جو حقائق سامنے آئے ہیں, آپ کو لگتا ہے کہ مودی سرکار سیاسی اعتبار سے ان کا قد کاٹ کافی جو ہے وہ گھٹا ہے, بونے کی سی حیثیت ہو گئی ہے ان کی اپنی عوام کے سامنے, اور پریشر جو ہے وہ بلڈ ہو رہا ہے کہ بھائی اب تو سچ بول دو, دنیا بتا رہی ہے کہ کیا ہوا ہے تمہارے ساتھ؟ ٹھیک کہا نازیہ آپ نے. جیسے آپ نے کہا نا کہ یہ بونے ہو چکے ہیں مودی صاحب, اسی طرح سے ان کا گودی میڈیا بھی کارنر ہو چکا ہے, اور اب وہاں متبادل آوازیں اٹھ رہی ہیں جو حقائق پر مبنی ہیں. مثلا ایک بڑے نمایاں ان کے ڈیفنس اینالسٹ ہیں پراوین ثانی صاحب, جی انہوں نے کیا انکشاف کیا؟ انہوں نے انکشاف یہ کیا کہ جب پاکستان نے جواب دیا ان کے یعنی جارحیت کا, تو سب سے پہلے اجیت دوول نے رابطہ کیا اپنے امریکہ کے نیشنل سیکیورٹی ایڈوائزر سے, اور اس سے یہ کہا کہ بھائی ہماری جان چھڑائیں. ہم نے یہ کر دیا اور اب ہم مزید کچھ نہیں کرنا چاہتے, ان کو روکیں, نمبر 1. اس کے بعد مودی, سرنڈر مودی کہیں یا نریندر مودی کہیں, مودی نے وائس پریزیڈنٹ کو فون کیا امریکہ کے اور اس سے کہا کہ خدا کے واسطے ہماری جان بچائیں. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ اب انڈیا جو مغرب امریکہ کی آنکھ کا تارا تھا, اس انجام کو کیوں پہنچا؟ اس انجام کو ایک تو یہ کہ پاکستان کے عوام, پاکستان کی مسلح افواج, پاکستان کی ٹیکنالوجی نے دنیا کے سامنے یہ واضح کیا کہ پاکستان اس خطے میں طاقت کا توازن برقرار رکھنے والی قوت ہے. سب سے پہلی بات یہ ہے. دوسری بات یہ کہ جو بھیانک چہرہ ہے انڈیا کا, وہ بے نقاب ہوا. نام جمہوریت کا لیتے ہیں لیکن جمہوریت کا وہاں نام نہیں ہے, آزادی اظہار نہیں ہے, اقلیتوں کو زندہ رہنے کی اجازت نہیں ہے, صرف مسلمانوں کو نہیں, کرسچنز کو بھی. اور کرسچنز کے علاوہ اگر کوئی غیر ملکی وہاں آ جاتا ہے, اور خاص طور پہ خواتین, تو ان کے ساتھ جو سلوک ہوتا ہے, کہنے کا مطلب یہ ہے کہ کوئی مہذب معاشرہ نہیں ہے. اب یہ دنیا کے سامنے واضح ہو گیا ہے, اسٹیبلش ہو گیا. پھر انتہا پسندی, اور انتہا پسندی بھی انتہائی ریڈیکل, جس میں کسی دوسرے کی نہ مذہبی عبادت گاہ کی اہمیت ہے,
نہ کسی کے گھر کی اہمیت ہے اور نہ کوئی متبادل آواز کی، یعنی کسی کو اظہار رائے کے حق کی دوسرے کا وجود ہی برداشت نہیں ہے وجود ہی ڈاکٹر صاحب۔ برداشت نہیں، اور پھر ٹیررزم کو ایکسپورٹ کرنا سرکاری سطح پر، پھر نسل پرستی، ان چیزوں نے، اور حق خود ارادی پر جو غصب کر رکھی ہے کشمیر کی بھی اور بہت ساری دیگر ریاستوں کی بھی، تو ان چیزوں نے اب انڈیا کو ننگا کر دیا ہے۔ یہی سبب ہے کہ اب ان کو توجہ حاصل کرنے کے لیے پیسے خرچ کرنے پڑتے ہیں، لابنگ فرم لینی پڑتی ہیں، لیکن جو سچ کی آواز بلند ہو رہی ہے، اب ایسا تو نہیں ہے۔ اب جیسے کانگریس نے کیا کیا، کانگریس نے جو اپنی الیکشن کیمپین چلائی آئین کے نام پہ چلائی، راہل گاندھی کے ہر وقت ہر جلسے میں ہر اپیرنس میں انڈیا کا آئین اس کے ہاتھ میں ہوتا تھا، تو وہ یہ کیا کہہ رہا تھا کہ اس شخص نے اور اس کی جماعت نے اور اس کی حکومت نے انڈیا کے آئین کو ملیا میٹ کر دیا ہے، ہمیں اسے زندہ کرنا ہے۔ تو یہ پیغام دنیا تک نہیں پہنچ رہا۔ یہ سبب ہے کہ اب ان کی کوئی اہمیت نہیں رہی، کوئی ان کی بات سننے کو تیار نہیں ہے۔ اب واحد اس کا حل یہ ہے کہ اب یہ یا خود الگ ہو جائیں یا عوام ان کو شکست دے کے غائب کر دیں سیاسی منظرنامے سے۔ ٹھیک۔ اچھا آغا صاحب، آپ کو لگتا ہے مودی سرکار جب کبھی اکیلے میں بیٹھتے ہوں گے تو وہ سوچتے ہوں گے کہ کاش میں نے یہ سب کچھ نہ کیا ہوتا، پہلگام والا واقعہ کاش نہ ہوا ہوتا، کاش اس کے لیے غیرت چاہیے، غیرت اور ضمیر چاہیے اس کے لیے۔ تو کیا یہ ایسا وہ سوچتے ہوں گے؟ کیونکہ دیکھیں جتنی ذلت انہوں نے خود بڑی محنت سے اپنی قوم کے لیے کمائی ہے اس کی تاریخ میں مثال نہیں ملتی، اور یہ جو سب سچ سامنے آ رہا ہے، آپ کو لگتا ہے مودی سرکار اس کا سامنا کریں گے؟ بڑا خوبصورت فکرہ آپ نے کہا کہ بڑی محنت سے انہوں نے یہ جو ذلت ہے یہ کمائی ہے۔ دیکھیں تھوڑا سا اس کو ہمیں ایک اور ڈائمینشنز میں دیکھنا چاہیے۔ بات یہ ہے کہ پورا انٹرنیشنل میڈیا، یورپین میڈیا پرٹیکولرلی، اس میں بہت ہیوی انویسٹمنٹ تھی انڈیا کی، جو کہ پچھلے کم سے کم 30 سال سے یہ کہہ رہا تھا کہ پاکستان جو ہے وہ کنونشنل وار میں انڈیا کے سامنے کھڑا نہیں ہو سکتا ہے۔ جی۔ اور اس کے علاوہ جو انڈیا کا کولڈ سٹارٹ ڈاکٹرائن تھا اس کو ایک ہوا بنا کے پیش کیا جا رہا تھا پورے دنیا کے انٹرنیشنل میڈیا میں۔ ہم نے سارا کولڈ سٹارٹ اور کنونشنل وارفیئر وہ ان کا کتنے گھنٹوں میں ہم نے تباہ برباد کر دی، 4 گھنٹے میں، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد اندازہ یہ لگایا کہ کورٹ کی میٹنگ ہونی تھی انڈیا میں، جو ان کا یعنی کہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ ایک نیٹو مکسڈ انڈیا، ایک انڈو پیسیفک میں ایک بہت بڑی آپ کہہ سکتے ہیں کہ ایک اپنا ایک پلیٹ فارم ہے۔ کورٹ کی میٹنگ میں ٹرمپ نے انکار کر دیا یہ مئی کے بعد، وہ میٹنگ ہی نہیں ہوئی، نومبر میں ہونی تھی، اس جو پچھلا سال گزرا ہے۔ اس کے علاوہ اس سے پہلے، اس مئی والے واقعے سے پہلے جو منی پور والا واقعہ ہوا تھا، جیسے کہ ڈاکٹر صاحب نے ابھی بات کی تو مجھے ان کی بات سے ریفرنس یاد آ گیا۔ منی پور کے واقعے میں جب تقریباً 32 کے قریب چرچ جلائے گئے تھے اور تقریباً 150 افراد چرچز کے اندر جلائے گئے تھے، اس کا بھی ایک امپیکٹ یورپین یونین اور امریکہ میں آیا تھا۔ اس کے بعد یہ ہو گیا اپنا یعنی کہ ذلت، یعنی کہ اللہ نے ایسی ذلت لکھی انڈیا کے نام پہ، میں کہتا ہوں صدیاں گزر جائیں گی نہیں نکل سکتا اب۔ اس کے بعد تو انڈیا از نو مور، میں یہ لفظ اس لیے نہیں کہہ رہا ہوں کہ میں پاکستانی ہوں، کم سے کم یورپ میں انڈیا کو ایک آپ کو پتہ ہے۔ اچھا ایک آخری منٹ دیجیے گا، میں کہتا ہوں ملینز آف ڈالر انویسٹ کیے گئے ایف پیک کی ڈکشن بنانے میں، ہائفنیٹ کرنے میں۔ پاکستان تو بس یہ وہ افغانستان ٹائپ ایک چیز ہے نا، اس میں ماشاءاللہ برا نہ بنائیے گا، ہمارے بھی این جی اوز کا بہت بڑا کردار رہا ہے ایک زمانے میں۔ وہ ایف پیک تو پاکستان کو بریکٹ کر دیا گیا، پتہ چلا کہ یہ تو جو پیک ہے نا وہ تو انڈیا کے ساتھ بھی نہیں ہے، اس سے بھی اوپر کوئی چیز ہے۔ تو یہ ہائفنیشن جو ہم نے بریک کی ہے نا، وہ بہت بڑی انویسٹمنٹ ہے آپ کی پاکستان آرمی کی، پاکستان نیشن کی، پاکستان گورنمنٹ کی، جس کا جو بینیفٹ ہے، جس کو ہم ڈیویڈنڈ کہتے ہیں اپنی ٹیکنیکل لینگویج میں، وہ آپ کی صدیاں، آپ کی نسلیں جو ہیں انشاءاللہ اس کو انجوائے کریں گی۔ اور آخری بات میں کروں گا کہ یہ جو آپ نے کہا بات شروع ہوئی تھی کہ اب مودی گورنمنٹ کیا سوچ رہی ہوگی، مودی گورنمنٹ کچھ نہیں سوچ رہی ہے، اس نے اپنا ٹائم گزار لیا ہے، انہوں نے یہ الیکشنز بھی جو اپنا تھے وہ بھی ون کر دیے، انہیں پتہ ہے کہ نیکسٹ الیکشن جب دائیں گے دیکھا جائے گا ہم نے کیا کرنا ہے۔ ایک بات ان کو سمجھ آ گئی ہے، پاکستان کے فالس فلیگ کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا، وہ اب کوئی نہیں مانے گا دنیا میں۔
ठीक है, बहुत शुक्रिया आप सब एनालिस्ट का कि आपने अपना तज्जिया सामने रखा। ये हकीकत यही है और जो हकीकतें सामने आ रही हैं कि यकीनी तौर पे ये जो जंग रुकी है वो भारत की दरख्वास्त पे जो कि उन्होंने सदर डोनाल्ड ट्रंप को की कि हमें बड़ी मार पड़ चुकी है, अब हमें बचा लें। पाकिस्तान ने इसको कबूल किया और पाकिस्तान ने अमन को रास्ता दिया, लेकिन उसके बावजूद भी DGI-SPR ने कल अपनी प्रेस टॉक में बिल्कुल वाज़ेह तौर पर कहा कि अगर अब भी शौक पूरा नहीं हुआ तो आ जाएं, अगर मज़ा ना आए तो पैसे वापस। अपना ख्याल रखिएगा, दुआ में याद रखिएगा। नाज़िर खान को इजाज़त दीजिए, अल्लाह ने के मान। दुरुस्त, हर वक्त, बर वक्त।